अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान में चौथे पारे में यह 8वां रुकू है, जिसके अंदर 16 आयतें हैं। आयत नंबर 156 से आयत नंबर 171 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफ़रू व क़ालू लिइख़वानिहिम इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़ औ कानू गुज़्ज़ल लौ कानू इंदना मा मातू व मा क़ुतिलू लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु युह्यी व युमीत वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। ऐ ईमान वालो, तुम काफिरों की तरह ना हो जाओ कि जिनके भाई अगर कभी ज़मीन में सफ़र पर जाते या जिहाद में शिरकत करने के लिए निकलते तो वो उनके मुतालिक कहते कि अगर वो हमारे पास होते तो न सफ़र में मरते और न जंग में कत्ल किए जाते। ये इसलिए कि अल्लाह ऐसी बातों को उनके दिलों का पछतावा बना दे, वरना दरअसल अल्लाह ही ज़िंदा करता है और मारता है और अल्लाह तुम्हारे अमलों को खूब देख रहा है। वलइन क़ुतिलतुम फ़ी सबीलिल्लाहि औ मुत्तुम लमग़फ़िरतुम मिनल्लाहि व रहमतुन ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। और अगर तुम अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाओ या मर जाओ तो जो मालो मता लोग जमा करते हैं उससे अल्लाह की बख्शिश और रहमत कहीं बेहतर है। वलइन मुत्तुम औ क़ुतिलतुम लइलल्लाहि तुहशरून। और अगर तुम मर जाओ या कत्ल कर दिए जाओ तो अल्लाह ही की तरह तुम सब इकट्ठे किए जाओगे। फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्त लहुम वला कुन्त फ़ज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र फ़इज़ा अज़मत फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। बस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की रहमत से आप उन लोगों के लिए नर्म हो गए, और अगर आप सख्त ज़ुबान और सख्त दिल होते तो वो सब आपकी इर्द गिर्द से मुंतशिर हो जाते। चुनांचे आप उन्हें माफ़ करें और उनके लिए अल्लाह से बख्शिश मांगें और मामलात में उनसे मशवरा करें। फिर जब आप किसी काम का पुख्ता इरादा कर लें तो अल्लाह ही पर भरोसा करें, बेशक अल्लाह भरोसा करने वालों को पसंद करता है। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख़ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादी व अलल्लाहि फ़ल्यतवक्कलिल मुमिनून। अगर अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करे तो तुम पर कोई गालिब आने वाला नहीं, और अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो उसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद करे। और मोमिनों को अल्लाह ही पर भरोसा करना चाहिए। मा कान लिनबिय्यिन अन यग़ुल व मन यग़ुल याति बिमा ग़ल्ल यौमल क़ियामह सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून। और ये नामुमकिन है कि कोई नबी ख़यानत करे, और जो कोई ख़यानत करेगा तो वो अपनी ख़यानत समेत क़यामत के दिन हाजिर होगा। फिर हर शख्स को उसके अमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और उस पर ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। अफ़मन इत्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिन मिनल्लाहि व मावाहु जहन्नम व बि'सल मसीर। भला जो शख्स अल्लाह की रज़ामंदी का ताबे हो वो उस शख्स की तरह ख़यानत का मुर्तकिब हो सकता है जो अल्लाह की नाराज़गी में गिरफ़्तार हो और जिसका ठिकाना जहन्नम हो और वो बहुत बुरी लौटने की जगह है। हुम दरजातुन इंदल्लाह वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। उन लोगों के लिए अल्लाह के पास दर्जे हैं और जो कुछ वो करते हैं अल्लाह उसे खूब देखने वाला है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफ़ुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ग़लालिम मुबीन। यकीनन अल्लाह ने मोमिनों पर बड़ा एहसान किया जब उनमें उन्हीं में से एक रसूल को भेजा जो उसकी आयतें उन्हें पढ़कर सुनाता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है, हालांकि इससे पहले वो लोग खुली हुई गुमराही में थे। अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन क़द असबतुम मिस्लैहा क़ुल्तुम अन्ना हाज़ा क़ुल हुवा मिन इंदि अनफ़ुसिकुम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। भला तुम्हारा क्या हाल है जब ग़ज़वे उहुद में तुम्हें मुसीबत पहुंची तो तुम कहने लगे ये कहाँ से आ गई, हालांकि ग़ज़वे बद्र में तुमने उससे दुगनी मुसीबत काफिरों को पहुंचाई थी। कह दीजिए ये सब तुम्हारे आमाल ही की शामत है, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। वमा असाबकुम यौमल तक़ल जमआन फ़बिइज़्निल्लाहि व लियअलमल मुअमिनीन। और जिस दिन दोनों जमाअतें बाहम टकराएं तो जो नुकसान तुमको पहुंचा वो अल्लाह ही के हुक्म से था, और वो उससे ये मकसूद था कि अल्लाह मोमिनों को अच्छी तरह जान ले। वलियअलमल्लज़ीना नाफ़क़ू वक़ील लहुम तआलू क़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहि औ इदफ़अू क़ालू लौ नअलमु क़ितालन लत्तबअनाकुम हुम लिलकुफ़्रि यौमइज़िन अक़रबु मिनहुम लिलईमान यक़ूलून बिअफ़वाहिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु आलमु बिमा यक्तुमून। और ताकि वो मुनाफिकों को भी जान ले, और जब उनसे कहा गया कि तुम अल्लाह की राह में लड़ो या कम अज़ कम दिफा ही करो तो उन्होंने कहा अगर हमको लड़ाई की खबर होती तो हम ज़रूर तुम्हारा साथ देते। वो उस दिन ईमान की बनिस्बत कुफ्र के ज़्यादा करीब थे। वो अपने मुँहों से ऐसी बातें कह रहे थे जो उनके दिलों में नहीं थीं, और जो कुछ वो छुपाते हैं अल्लाह उसे खूब जानता है। अल्लज़ीना क़ालू लिइख़वानिहिम व क़अदू लौ अताऊना मा क़ुतिलू क़ुल फ़द्रऊ अन अनफ़ुसिकुमुल मौत इन कुन्तुम सादिक़ीन। वो ख़ुद तो घरों में बैठे रहे और जिहाद में शहीद होने वाले अपने भाइयों के बारे में कहा कि अगर वो हमारी मानते तो कत्ल न किए जाते। कह दीजिए अगर तुम सच्चे हो तो अपने आप से मौत को दूर हटा दो।
وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، اور آپ ان لوگوں کو ہرگز مردہ گمان نہ کریں جو اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے، بلکہ وہ زندہ ہیں اور انہیں ان کے رب کے یہاں روزی دی جاتی ہے۔ فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بہم من خلفہم اللہ خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اور اس پر خوش ہیں جو کچھ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا ہے، اور وہ ان مومنوں کے بارے میں بھی خوشی محسوس کرتے ہیں جو ابھی تک ان سے نہیں ملے اور ان کے پیچھے دنیا ہی میں رہ گئے، کہ ان پر بھی کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، وہ اللہ کی نعمت اور اس کا فضل حاصل ہونے پر خوش ہو رہے ہیں، اور بے شک اللہ مومنوں کا بدلہ برباد نہیں کرتا۔ ناظرین اکرام، آسان درس قرآن میں چوتھے پارے کے اندر 8ویں رکوع میں ہم نے 16 آیتیں پڑھی اور 16 آیتوں کا ترجمہ سنا، آیت نمبر 156 سے آیت نمبر 171 تک۔ یہاں کفار اور منافقین کی بزدلی کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے کہ ویسا عقیدہ مت رکھنا جیسا کہ کافروں کا منافقوں کا عقیدہ ہے۔ ارے گھر سے باہر کیوں نکلے؟ نہیں گئے تو موت نہیں آتی۔ اچھا وہ جنگ میں کیوں چلے گئے؟ نہیں جاتے تو قتل نہیں ہوتے؟ تو اللہ نے کیا جواب دیا کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ واللہ یحیی و یمیت، اللہ ہی زندہ کرتا، اللہ ہی موت دیتا ہے۔ تم گھر کے اندر بھی رہو تو موت آ جائے گی، اور اگر موت لکھی ہوئی تو جنگ کے میدان میں بھی پہنچنا ہے۔ اینما تکون یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 78۔ تم جہاں کہیں بھی ہو، مضبوط قلعے کے اندر کیوں نہ ہو، موت وہاں آ کے پکڑ لے گی۔ آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کی جا رہی ہے آیت نمبر 159 میں، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، آپ اللہ کی رحمت سے ان لوگوں کے لیے نرم ہیں، آپ زبان کے بھی نرم ہیں، دل کے بھی نرم ہیں۔ اگر زبان کے سخت ہوتے اور دل کے بھی سخت ہوتے تو وہ لوگ آپ کے قریب نہیں آتے بلکہ چلے جاتے۔ پتہ یہ چلا ایک داعی کو زبان کے اندر بھی نرم ہونا چاہیے، دل کے اندر بھی نرم ہونا چاہیے، یعنی زبان کا بھی وہ میٹھا ہو، دل کا بھی میٹھا ہو، ان کے زبان سے بھی مٹھاس چل کے اور دل سے بھی نرمی نظر آئے۔ پھر آگے یہ کہا جا رہا مشورے کے بارے میں، شاورہم فی الامر، آپس میں صلاح و مشورہ کرو۔ اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے آیت نمبر 160 میں، ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اللہ تمہاری مدد کے لیے آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے جو تمہارا کچھ بگاڑ سکے، اور اللہ جس کی مدد نہ کرے تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں اس کو مدد کے لیے آ جائے۔ مومنوں کو چاہیے کہ اللہ ہی پر بھروسہ کرے۔ اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، آیت نمبر 164 میں، کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان جتلایا، لقد من اللہ المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، اللہ کا مومنوں پر احسان یہ ہے کہ انہی میں سے رسول کو بھیجا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنوں میں سے ہیں، جنات اور فرشتوں میں سے نہیں ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے۔ پھر اسی طرح آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ، جو اللہ کے راستے میں شہید ہوگا اس کو مردہ مت کو، بلکہ وہ زندہ ہیں۔ لیکن کیسے زندہ ہیں؟ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 154، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، اللہ کے راستے میں جو شہید ہو جائے، جو قتل کر دیا جائے، اسے مردہ مت کو، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں۔ کیسے وہ زندہ ہیں؟ اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے۔ پھر زندگی کا مطلب کیا ہے؟ کہا یہ جاتا ہے قبر میں ان کی روحیں لوٹائی دی جاتی ہے، یہ بھی بیان کیا جا رہا ہے کہ جنت کے پھلوں کی خوشبو ان کے پاس آتی ہے، یا پھر سبز رنگ کے پرندے کی شکل میں جنت کے اندر وہ لوگ گھوم رہے ہیں، قندیلوں میں لٹکے ہوئے ہیں۔ اب کیا ہے وہ برزخی زندگی ہے، ہم دنیا کی طرح ان کو نہیں کہہ سکتے۔ تو یہ شہداء کے بارے میں ہے، ان کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔